बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर फिजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जैसा कि आपको पता है मुलाकातों का सिलसिला उरूज पे था और ऐसा लगता था ऑपोजिशन वालों की राय सुन के, उनकी बात सुन के, उनका मौक़िफ़ सुन के, जिसको भी आप बात करते देखते थे, चाहे वो टीवी के टॉक शोज़ में बात करें, चाहे वो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हों, कोई किसी के पास बस माइक हो, वो बात ही करते थे कि जिस तरह हुकूमत बस आज गई कल गई। अच्छा, अभी कल परसों ही मेरे साथ प्रोग्राम में पीपल्स पार्टी के एक सीनियर रहनुमा थे जिनसे मैंने बात की। मैंने उनसे पूछा कि जी आप ये जो अब लॉन्ग मार्च शुरू करने जा रहे हैं 27 से, तो आप लोग 10 दिन में वाकई पहुंच जाएंगे, जैसे कि आप कहते हैं 8 मार्च को हम पहुंच जाएंगे इस्लामाबाद। तो उन्होंने कहा जी हम 10 दिन में नहीं तो हम 11-12 दिन में पहुंच जाएंगे। लेकिन उन्होंने कहा कि हमारे पहुंचने से पहले तहरीक अदम एतमाद आ चुकी होगी, हमारे पहुंचने से पहले ही कुछ ना कुछ ऐसा हो चुका होगा कि जी हुकूमत जा चुकी होगी। अच्छा, वो क्या हो चुका होगा? जारी बात है मुलाकातें हो रही थी। उन्होंने कहा जी ज़रदारी साहब की मुलाकातें हो रही हैं, उधर पीडीएम की मौलाना साहब की भी मुलाकातें हो रही हैं और तमाम जो अपोजिशन है वो एक पेज पर है, तहरीक अदम एतमाद लेकर आनी है, हुकूमत को घर भेज कर ही सांस लेना है, दम लेना है, और ये हमारे वहाँ पहुँचने से पहले ही तहरीक अदम एतमाद आ चुकी होगी और आप देख लीजिएगा हुकूमत घर जा चुकी है। लेकिन अब ये जो सिनेरियो बिल्कुल तब्दील हो गया, सिचुएशन बिल्कुल बदल के रह गई। वो किस तरह जी? अब देखिए, आपको जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि चौधरी बरादरान जो है इस टाइम पे आप समझ लें कि सबसे ज़्यादा जिन पे नज़रें हैं, मरकूज़ हैं, ऑपोजिशन जिनसे डील करना चाहती है, जिनको अपने साथ मिलाना चाहती है, चौधरी बरादरान की किसी तरह से वो हुकूमत के खिलाफ इनका साथ दे दें। अच्छा, ये भी एक बात है कि चौधरी साहब इस सिचुएशन में हम कह सकते हैं कि अभी भी वो इस कंडीशन में हैं कि चौधरी बरादरान अगर वाकई चाहें तो वो उनके साथ बहुत से एमएनएस भी राब्ते में, जैसे ये खबर भी आई थी कि जी 11 एमएनएस हैं पीटीआई के जिन्होंने चौधरी बरादरान से रब्ता किया, जिन्होंने चौधरी साहब से कहा कि हम आपके साथ खड़े हैं, अगर आप कहेंगे तो आप जो कहेंगे हम वही करेंगे। अगर आप हुकूमत के साथ हैं हम भी हुकूमत के साथ हैं, लेकिन अगर आप हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन का साथ देते हैं तहरीक अदम एतमाद में तो हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं चौधरी साहब। अच्छा, लेकिन चौधरी साहब, मैंने कल भी कहा वीडियो में कि बहुत ही मंझे हुए सियासतदान है। ऐसी चौधरी बरादरान का इतना तजर्बा नहीं है, इतना एक्सपीरियंस नहीं है, उनका बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, ऐसे उनको इतना मंझे हुए सियासतदान नहीं कहा जाता। पंजाब की सियासत को मेरे ख्याल से वो नून लीग से भी ज़्यादा समझते हैं। अब नून लीग को जिस तरह वो अपने दर पर लेकर आए शहबाज साहब को 14 साल के बाद, तो इसी तरह चौधरी साहब ने अभी बाकायदा आप कह दें कि किसी को अपने दर पर ला के उसको उम्मीदें दिला के वो जो एक येलो सिग्नल दिखा के ग्रीन पे जाने की बजाय रेड सिग्नल लगा दिया और उन्होंने उनकी उम्मीदों पर पानी फेर दिया, क्योंकि चौधरी बरादरान ने वाज़े अल्फाज में कह दिया कि जी हम हुकूमत के साथ खड़े हैं और हुकूमत को ये जो इनका टेन्योर है पूरा करना चाहिए, अपनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए। यानी उन्होंने वाज़े पैगाम दे दिया कि वो हुकूमत के साथ खड़े हैं, वो तहरीक अदम एतमाद में इनके साथ नहीं खड़े होंगे, ऑपोजिशन के साथ बिल्कुल भी खड़े नहीं होंगे। इससे पहले जो मोहन सलाह साहब ने, आपको याद होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने बात की थी, उन्होंने कहा था, उन्होंने वैसे वो जलसे से खिताब करे थे तो उन्होंने पैगाम दिया था बाकायदा कि जी हम हमारे घर मेहमान आते हैं, मेहमान नवाजी करना हम पर फ़र्ज़ है, लेकिन हम आज भी हुकूमत के साथ खड़े हैं। उसके बाद मौलाना साहब ने यकीन दहानियाँ करवाई जाके, तो यकीन दहानियाँ ये करवाई कि जी आपको जो तहफ़्फ़ुज़ात थे शहबाज साहब से, ज़रदारी साहब से, हम वो तहफ़्फ़ुज़ात आपके दूर करते हैं। मौलाना साहब ने ऐसे कहा था चौधरी बरादरान से। अब चौधरी बरादरान ने इनसे मुलाकातें भी कर ली। कहते हैं कि किसी को घुटनों पे ले आना कि 14 साल बाद शहबाज शरीफ चल के उनके घर चले गए, वो शहबाज साहब जिनको उनकी ताज़ियत तक कबूल नहीं थी, आपको याद होगा, इतनी अकड़ थी उनकी गर्दन में, इतना सरिया था। वो शहबाज साहब वैसे तो पता करने गए थे चौधरी साहब का, लेकिन वैसे क्यों गए थे आपको पता है, तहरीक अदम एतमाद में उनका साथ लेने गए थे। ये सब कुछ करवाने के बाद चौधरी साहब ने, चौधरी बरादरान ने, काफ लीग ने इनको बता दिया कि हम हुकूमत के साथ खड़े हैं और हम चाहते हैं कि अपनी मुद्दत पूरी करें। अच्छा, अब एक और खबर ये कि जहांगीर तरीन साहब, उन पे भी इनकी बड़ी उम्मीदें थी, बहुत सी एक्सपेक्टेशंस थी इनको कि जहांगीर तरीन साहब शायद इनका साथ दे देंगे, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब कहीं ना कहीं इनको बस वो जो नाराज़गी इनको था कि इमरान खान से नाराज़गी है, तो नाराज़गी की वजह से इस सिचुएशन को अपोजिशन कैश करवाना चाहती थी। लेकिन जहांगीर तरीन साहब पे जो इनकी नज़रें थी, जो उनकी उम्मीदें थी, उन पर भी पानी फिर गया। वो इस तरह की जहांगीर तरीन साहब, आपको पता है कि पाकिस्तान से बाहर हैं, उनकी सेहत ठीक नहीं है, उनकी सेहत के लिए भी तमाम लोग दुआ कीजिएगा। इमरान खान साहब से जहांगीर तरीन साहब का राब्ता हो गया है। इमरान खान साहब ने जहांगीर तरीन साहब से उनकी खैरियत दरियाफ्त की है। यानी आपको याद होगा कि शेख रशीद साहब भी पिछली कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बार बार ये बात कह चुके थे, 2 से 3 बार उन्होंने बात की थी कि जी जहांगीर तरीन साहब जो है उनसे बात हो सकती है और उनसे बात करनी चाहिए। और उन्होंने, आपको याद होगा, जब 14 साल बाद शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई चौधरी बरादरान से, तो शेख रशीद साहब जिसका चुटकुले छोड़ते रहते हैं अक्सर, इस तरह बड़े उनका एक फिलबदी अंदाज है बात करने का, लाइट नोट पे बड़ी अच्छी गुफ्तगू करते हैं, सेंस ऑफ ह्यूमर उनका बहुत अच्छा है, बड़ी अच्छी बात को भी सेंस ऑफ ह्यूमर का इस्तेमाल करते हुए बड़े अच्छे तरीके से वो अदा कर देते हैं, उनका मज़ा का जो सेंस है बहुत अच्छा है। तो उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से कहा था कि जी जब 14 साल बाद वो वहाँ जा सकते हैं तो इमरान खान साहब और जहांगीर तरीन साहब तो बड़े पुराने दोस्त हैं,
ان کی ملاقات کیوں نہیں ہو سکتی. یعنی اشارہ اسی ٹائم پہ دے دیا گیا تھا شیخ رشید صاحب کی جانب سے کہ ہو سکتا ہے جی عنقریب جہانگیر ترین اور عمران خان صاحب کے درمیان جو برف ہے وہ پگھل جائے. اچھا یہ بھی خبریں تھی کہ جی اب اس ٹائم پہ جتنے بھی اتحادی ہیں ان سب سے بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کسی سے ٹیلی فونک رابطے ہو رہے ہیں, کسی کو وزارتوں کی بھی مزید پیشکش کی گئی ہے, اور یہ حکومت کا رائٹ ہے, اور حکومت میرے خیال سے رائٹ بھی ہے ان کا, اور حکومت بالکل رائٹ کام کر رہی, رائٹ وقت پہ, رائٹ وقت کا رائٹ تقاضا ہے یہ, اور جو حکومت کا رائٹ بھی ہے کہ جی آپ اپنے اتحادیوں کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کر سکتے ہیں, اور یہ بہت اچھی بات ہے. اور اتحادیوں کو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اتحادی جو اس ٹائم پہ سب سے مزے کی سچویشن میں اتحادی ہیں, کس طرح کہ یہاں سے اپوزیشن والے ان کی منتیں ترلے کر رہے ہیں جی پلیز ہمارے ساتھ مل جائیں, حکومت کو گرانے میں ہمارا ساتھ دے دیں, یہ نمبر گیم کو پورا کر دیں. اچھا وہ وہاں بھی بڑے مزے لے رہے کہ اچھا سب ہماری منتیں ترلے کر رہے ہیں. اچھا اب ادھر سے جو حکومت والے ہیں وہ بھی ان سے کہہ رہے ہیں جی کوئی مسئلہ تو نہیں, کوئی پریشانی تو نہیں ہے, آپ کے مسئلے حل کرنے کے لیے ہم تیار ہیں, آپ کو وزارتیں چاہیے, آپ کو کیا چاہیے, ہم آپ کے لیے تیار بیٹھے ہیں. یعنی اتحادی جو ہے نا ان کی کہہ رہے ہیں کہ 5 انگلیاں گھی میں ہیں, اور وہ اس ٹائم پہ اس سچویشن سے بڑے محظوظ ہو رہے ہوں گے. کبھی ادھر والے ہمیں کھینچ رہے ہیں کہ ہمارا ساتھ دے دے, ادھر حکومت والے کہہ رہے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے, کوئی پریشانی, کوئی شکایت, کوئی گلا شکوہ, جو چاہتے ہیں وہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اچھا اتحادیوں نے تو باقاعدہ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ بھی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, اور جو چودھری برادران ہیں وہ بھی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, کیونکہ کردار کا کو پتہ ہے زیادہ فوکس یہ چودھری برادران پی ایم ایل کیو پہ تھا. اچھا ایک اور بڑی خبر جو آپ کو یاد ہوگا, مولانا صاحب نے جو پورا ایک سیٹ اپ شیئر کیا تھا چودھری برادران سے, جس میں کہا گیا تھا کہ جی شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بنیں گے اگر عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے, اور جو خورشید شاہ صاحب ہے وہ اسپیکر بنیں گے نیشنل اسمبلی کے, اور سی ایم جو پنجاب ہیں وہ چودھری پرویز الہی صاحب بنیں گے. اچھا اب اس پہ نواز شریف صاحب کو اعتراض ہو گیا, انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ چودھری پرویز الہی سی ایم پنجاب بنیں گے, اور وہ سی ایم پنجاب ان کو بنتا کیسے دیکھ سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب یعنی نون لیگ اپنا گڑھ سمجھتی ہے پنجاب کو, اور نون لیگ کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ عدم اعتماد کی تحریک کے بعد پنجاب یعنی بڑا صوبہ پنجاب, ہم اکثر کہتے ہیں جو سی ایم پنجاب ہوتا ہے نا آپ اس کو پاکستان کے پی ایم سے ہلکا نہ لیں. یعنی ٹھیک ہے پرائم منسٹر ایک بڑا عہدہ ہوتا ہے, لیکن بہت سے اختیارات یا بہت سے اگر آپ دیکھیں کہ پنجاب کا جو سی ایم ہوتا ہے نا بس آپ یہ سمجھیں کہ بہت بڑا عہدہ ہے. اب وہ بڑی کرسی ہے نا وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ وہ کاف لیگ کے پاس جائے, وہ نواز شریف صاحب کبھی بھی نہیں چاہیں گے. تو نواز شریف صاحب نے باقاعدہ اس بات پر اعتراض اٹھا دیا کہ جی یہ جو چودھری پرویز الہی ہیں اگر ان کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا تو انہوں نے صاف کہہ دیا جی پیپلز پارٹی نے جو کرنا ہے, مولانا صاحب نے جو کرنا ہے, جو ان کا پلان ہے وہ دیکھا جائے, اس پہ غور کیا جائے. لیکن یہ بالکل نہیں ہو سکتا کہ چودھری پرویز الہی کو اگر آپ سی ایم پنجاب بناتے ہیں تو میں اس میں آپ کے ساتھ نہیں ہوں. یعنی اب سچویشن کلیئر ہے کہ ادھر جی اتحادی جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, ادھر جو چودھری برادران ہیں انہوں نے بھی ان کو بڑا استعمال کیا. اور استعمال کس طرح کیا ہے جی کہ آپ 14 سال سے کسی کو اکڑ دکھا رہے ہوں, تعزیت تک قبول نہ کریں, وہ آپ کے در پہ حاضری دینے کے لیے آ جائے کیونکہ اس کو آپ سے مطلب ہے, اور آپ پھر اس کا مطلب بھی پورا نہ کریں تو وہ بےزتی والی بات ہو گئی نا. تو وہ اس ٹائم پہ نون لیگ کے ساتھ یا یہ جو مولانا صاحب ہیں ان کے ساتھ بھی میرے خیال سے یہ ہاتھ ہو گیا چودھری برادران کی جانب سے کہ چودھری برادران جو ہیں انہوں نے باقاعدہ سچویشن کو کیش کیا. میں دوبارہ کہوں گی اتحادی جو ہے نا ان کے بڑے مزے ہیں اس ٹائم پہ کہ جو اتحادی ہیں وہ اس ٹائم پہ سچویشن کو بڑا انجوائے کر رہے ہوں گے کہ ادھر والے بھی میں کھینچ رہے ہیں اور ادھر والے بھی میں کھینچ رہے ہیں. بہرحال ابھی یہی لگ رہا ہے کہ جو لانگ مارچ کرنے جا رہی پیپلز پارٹی کل سے, ابھی ایٹ لیسٹ پیپلز پارٹی کا جو پلڑا ہے وہ بھاری ہے. اپوزیشن کی اگر میں بات کروں وہ اس طرح بھاری ہے کہ تحریک عدم اعتماد تو پتہ نہیں بات ہی ہے کہ نہیں آتی, کیونکہ ابھی سچویشن دیکھ کے تو یہ لگ رہا ہے کہ اب یہ تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی. لیکن جو پیپلز پارٹی سڑکوں پر نکل آئے گی, اور پی ڈی ایم والے آپ کو پتہ ہے کہ آگے جہاں جائیں گے پنجاب میں پی ایم ایل این والے ان کا استقبال کریں گے, پھر کے پی کے میں مولانا صاحب کی جماعت ان کا استقبال کرے گی. لیکن آپ دیکھیں لیڈ کون کر رہا ہوگا, وہ جو عوام میں جائیں گے, عوام سے رابطہ کریں گے, جو سڑک پر نکل رہے ہیں, سڑکوں پر نکل رہے ہیں, اور وہ کراچی سے سفر کر کے یہ لوگ پہنچیں گے وہاں تک, اسلام آباد تک, پریشرائز کریں گے حکومت کو کسی طرح سے. اور آپ کو پتہ ہے وہ صرف پیپلز پارٹی کر رہی ہے. تو میرے خیال سے اگر اس پورے سینیریو میں اگر کوئی نمبر لے گیا تو شاید وہ زرداری صاحب اور ان کے بیٹے بلاول صاحب لے گئے. اور میں اکثر کہتی ہوں کہ پیپلز پارٹی بڑی منجھی ہوئی پارٹی ہے, اور پیپلز پارٹی پہلے سے کہتی ہے کہ وہ اس حق میں نہیں ہے کہ دوبارہ فوراً یہ جو ہے انتخابات ہوں یا پھر اس طرح اس حکومت کو گھر بھیجا جائے. لیکن ہاں پریشرائز وہ کرنا چاہتے ہیں, اب دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے آگے. لیکن بہرحال ابھی تک جو سب سے زیادہ نمبر لے گیا وہ زرداری صاحب لے گئے, اور ایسے نہیں کہا جاتا ایک زرداری سب پہ بھاری. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو.